बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 31 मई 2024 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। आपको सऊदी अरब की खबरों में खुश आमदीद कहते हैं। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत से अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गजा में जंगबंदी पर चीन का मौक़िफ़ काबिल कदर है। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने गजा की पट्टी में जंगबंदी और दो रियासती जो हल है उसके लिए चीन के मौक़िफ़ को सराहा है। सऊदी टीवी अल अखबारिया के मुताबिक शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने चीन अरब ताउन फोरम के वज़ारती इजलास के 10वें सेशन में इजहार ख्याल करते हुए इस बात पर जोर दिया कि गजा में फौरी और मुस्तकिल जंगबंदी अशद ज़रूरी है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जंगबंदी के साथ ही इस बात को भी यकीनी बनाना ज़रूरी है कि मुतासरीन के लिए अरसाल की जाने वाली इमदाद को उन तक बहिफाजत पहुँचाया जाए, जिसके लिए राहदारियों का महफूज होना अहम है। हज ज़वाबित विज़िट वीज़े पर मक्का में मुकीम 20,000 अफराद के खिलाफ कार्रवाई। इदारा मनामा का कहना है कि तमाम इकसाम के विज़िट वीज़े पर आने वालों के लिए मक्का मुकरमा में रहना गैर कानूनी है। अब तक 20,000 से ज़्यादा लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा चुकी है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानब से जारी एलामिया में कहा गया कि 15 ज़िलक़दा बमुताबिक 23 मई 2024 से 15 ज़िलहज्जा बमुताबिक 21 जून तक विज़िट वीज़े पर आने वालों को मक्का में रहने की इजाज़त नहीं है। खिलाफवर्जी करने वालों पर हज ज़वाबित का इतलाक़ किया जाएगा। विज़िट वीज़े पर आने वालों को चाहिए कि वो किसी दूसरे शहर मुंतकिल हो जाएँ, बसूरत दीगर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाती है। वाज़ेह रहे कि वज़ारत हज की जानिब से जारी ज़वाबित के तहत परमिट के बगैर किसी को मक्का में जाने की इजाज़त नहीं है। इदारा अमन-नामा की जानिब से भी वजाहत की गई है कि जो भी हज सीज़न में परमिट के बगैर मक्का शहर या शहर मुक़द्दसा में होगा, वो कानून शिकनी जो है उसका मुर्तकिब जो है होगा। ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ऐसे गैर मुल्की जिनके जो इकामे हैं वो मक्का से जारी हुए हैं, उनकी रहाइश है या काम मक्का में है, वो मक्का जा सकते हैं, जबकि दीगर लोग जिनके इकामे दीगर शहरों के हैं उन्हें मक्का जाने के लिए लाजमी परमिट हासिल जो है वो करना होगा। बसूरत दीगर उन पर भी जो खिलाफ वर्जी है उसका इतलाक़ किया जाएगा। एयर एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी शहरी की बुडापेस्ट से सऊदी अरब मुंतकली। सऊदी वज़ारत सेहत की इमदादी टीमों ने हंगरी के दारुल हुकूमत बुडापेस्ट से सऊदी मरीज़ को एयर एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब मुंतकिल कर दिया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी शहरी हंगरी गया था, जहाँ उसकी तबीयत जो है वो बिगड़ जाने पर उसको जो है सऊदी सफारत खाने के ज़रिए रब्ता किया गया और उसको यहाँ पर जो है सऊदी अरब मुंतकिल किया गया। शहरी की जानिब से सफारत खाने को मौसूल होने वाली इमदादी दरख्वास्त पर फौरी अमल करते हुए सऊदी वज़ारत ख़ारजा को तफसीलात से मुतला किया गया, ताकि शहरी को जल्द अज जल्द वतन मुंतकिल करने के लिए फ़ज़ाई एम्बुलेंस मुहैया की जा सके। जद्दा अल फैसलिया में इमारत गिर गई, इमदादी कार्रवाई जारी। जद्दा के इलाके शुमाली इलाके अल फैसलिया में इमारत गिर गई। शहरी दफा की टीमें मलबे में फंस जाने वालों को तलाश कर रहे हैं। सबक न्यूज़ ने हासिल होने वाली इब्तदाई मालूमात के हवाले से बताया कि इमारत गिरने की इतला मिलते ही शहरी दफा के 8 इमदादी यूनिट जो है वक़ूआ पर पहुँच गए, जिन्होंने मलबे में दबे हुए अफराद की तलाश शुरू कर दी है। हादसे के ऐनी शाहिदीन का कहना था कि इस बात का खदशा है कि मलबे में कई जो अफराद हैं वो दबे हैं। इमदादी कामों का सिलसिला जारी है। शहरी दफा की टीमों ने 2 लोगों को बाहिफाजत मलबे के नीचे से निकाल लिया, जबकि दीगर की तलाश जारी है। रियाद में हमवतन के सऊदी कातिल की सज़ाए मौत पर अमल दरामद। रियाद शहर में हमवतन के सऊदी कातिल की सज़ाए मौत पर वज़ारत दाखिला ने जो है वो जुमेरात को अमल दरामद कर दिया। सऊदी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि सऊदी शहरी अली बिन नासिर बिन अली अल ज़हरान अल सहली ने बाहमी इख्तलाफ पर अपने हमवतन मोहम्मद बिन सऊद बिन हुसैन अल सहली को गोली मारकर हलाक कर दिया था। वज़ारत दाखिला का मज़ीद कहना था मुल्ज़म वारदात के बाद जाए वक़ुआ से फ़रार हो गया था, जिसे जो है सिक्योरिटी एहलकारों ने जल्द ही गिरफ़्तार कर लिया। मुल्ज़म के ख़िलाफ़ इब्तदाई तहकीकात मुकम्मल करने के बाद उसका चालान अदालत में पेश किया गया, जहाँ इक़बाल जुर्म और शवाहद की बुनियाद पर अदालत ने सज़ाए मौत का हुक्म जारी किया। अल-आर्दा म्यूनिसिपैलिटी के तहत परिंदों को पानी पिलाने की मुहिम। जज़ान रीजन के मशरक़ में वाक़ अल-आर्दा शहर की म्यूनिसिपैलिटी ने परिंदों को पानी पिलाने की मुहिम शुरू कर रखी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनिसिपैलिटी ने कहा कि इलाके में शदीद गर्मी के बायस परिंदों के लिए पानी का इंतज़ाम किया गया है। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में गर्मी की लहर जारी है, जहाँ बाद इलाकों में टेम्परेचर 50 डिग्री सेंटीग्रेड जो है अब तक पहुँच चुका है। अल-आर्दा म्यूनिसिपैलिटी ने सरबराह इंजीनियर सुल्तान बिन सलमान अल-फीफी ने कहा कि शहर के मुख्तलिफ पार्कों में परिंदों के लिए मखसूस पानी की बोतलें जो हैं वो रख दी गई हैं। म्यूनिसिपैलिटी के सरबराह
حکمران نے کہا کہ رہائشیوں کے تعاون سے مہم شروع کی گئی ہے جس میں رضاکاروں سے اپیل کی جائے گی کہ وہ پانی کی بوتلوں کو بھر دیا کریں۔ مہم کا مقصد ایک طرف پرندوں کے ساتھ حسن سلوک ہے تو دوسری طرف ماحولیات میں توازن پیدا کرنا ہے۔ سروس اسٹیشنز اور گیس اسٹیشنز کے لیے مستقل جو ایگزیکٹو کمیٹی وقت سعودی عرب نے سروس سینٹر اور گیس اسٹیشنز کے لیے جو شرائط و ضوابط ہیں اس کے بارے میں انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے ضروریات کی مطابق ہر قسم کے ایندھن کی فراہمی، الیکٹرانک پیمنٹ، مادہ، فیول پمپس کی کیلیبریشن کے علاوہ پرائز ڈسپلے اسکرین اور وہ چلانے کی شرط رکھی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے دیگر تقاضے بھی ہیں جس میں حفاظتی ذرائع اور نظام فراہم کرنا، داخلی اور خارجی راستے، اور اس کے علاوہ سروس سینٹر کی صفائی اور معذور لوگوں کے لیے پارکنگ اور ریمپ فراہم کرنا بھی شامل ہے۔ پبلک مورائلز پروسیکیوشن نے 4 عرب باشندوں پر ایک ایشیائی غیر ملکی کو ہراساں کرنے کے الزام کی جو تحقیقات ہے مکمل کر لی۔ تفتیشی طریقہ کار سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ ملزموں نے تارکین نے جو وطن ہے اس کو اس وقت ہراساں کیا جب وہ ایک سٹور میں موجود تھا۔ اس کی ڈاکومنٹ کہ ویڈیو بنانے اور اسے سوشل میڈیا پر بھی شیئر کیا گیا اور ان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا گیا اور ان میں سے 2 کو 5 سال قید اور 1 لاکھ سعودی ریال جرمانے کی سزا سنائی گئی۔ دیگر 2 مدعی علیان کو 1 سال کی مدت کے لیے وہ قید اور ان کی سزا کے خاتمے کے بعد انہیں ڈیپورٹ کی سزا سنائی گئی ہے۔ گورنمنٹ کمیونیکیشن سینٹر فار جوائنٹ میڈیا ورک نے تصدیق کی ہے کہ حج ایمان کا ایک ناقابل فراموش سفر ہے۔ حج کے باقاعدہ طریقہ کار کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اجازت کے بغیر حج وہ نہیں ہوتا۔ مرکز نے وزارت حج اور عمرہ کے ایک انفوگرافک کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ حج ایمان کا ایک سفر ہے جسے حج کی خلاف ورزیوں سے خراب نہیں کرنا چاہیے، اور انہوں نے اس بات پر زور دیتے ہوئے کہا کہ حج کا اجازت نامہ کے بغیر یا ویزا کے بغیر حج نہیں ہوتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ حج پرمٹ سعودی عرب کے اندر شہریوں اور رہائشیوں کے لیے ہے، اور ابشر پلیٹ فارم اور جو ڈومیسٹک حاجی ہیں وہ پلیٹ فارم یا نسک اپلیکیشن کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں۔ حج ویزا کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ سعودی عرب سے باہر آنے والوں کے لیے ہے اور یہ الیکٹرانک ویزا سروسز پلیٹ فارم کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے۔ قاہرہ میں لاپتہ ہونے والے سعودی شہری کی تلاش جاری۔ مصری دارالحکومت قاہرہ میں سعودی سفارت خانے نے کہا کہ سعودی شہری حتان بن غازی شطا جو لاپتہ ہیں اس کی تلاش جاری ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سفارت خانے نے کہا لاپتہ ہونے والے شہری کو تلاش کرنے کے لیے سفارت خانہ مصری حکام کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے۔ سفارت خانے نے کہا مذکورہ شہری التجمع الخامس جو نامی علاقے میں رہائش پذیر تھا اور نگران کیمروں سے اسے رہائش سے باہر جاتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ مقامی پولیس اسے تلاش کر رہی ہے جبکہ سفارت خانہ مذکورہ شہری کے اہل خانہ کے ساتھ بھی رابطے میں ہے۔ گھریلو ڈرائیور کے حقوق اس کا تعین کس طرح کیا جاتا ہے؟ سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی ہے اس کے قوانین میں جہاں تجارتی کارکنوں کے حقوق کا تحفظ کیا گیا ہے وہاں گھریلو کارکنوں کا بھی اسی طرح وہ خیال رکھا جاتا ہے۔ وزارت افرادی قوت کی جانب سے گھریلو عملے کے حقوق و واجبات ان کا تعین کیا گیا ہے جس پر عمل کرنا وہ ضروری ہوتا ہے۔ گھریلو کارکن کے حقوق کے لیے ایک شخص نے دریافت کیا گھریلو ڈرائیور عامل منزلی کے لیے حقوق کا تعین کس طرح کیا جائے گا؟ سالانہ چھٹی کے ساتھ تنخواہ ہوگی یا بغیر معاہدہ تحریری ضروری ہے؟ سعودی عرب میں وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی ان کی جانب سے گھریلو کارکنان جن میں فیملی ڈرائیور، چوکیدار، ملازمہ وغیرہ شامل ہیں حقوق کا بھی اسی طرح تحفظ کیا گیا ہے جس طرح کمرشل کارکنوں کا کیا جاتا ہے۔ قانون محنت کے مطابق گھریلو ڈرائیور کے لیے مروجہ قانون کے تحت سال میں 15 دن کے حساب سے چھٹی دی جاتی ہے۔ 2 سال بعد 1 ماہ کی چھٹی تنخواہ کے ساتھ کارکن کا حق ہوتا ہے۔ ملازمت کوئی بھی ہو معاہدے کا تعین کیا جانا انتہائی اہم ہوتا ہے اور تحریری معاہدہ کسی بھی اختلاف کی صورت میں حتمی حل تصور کیا جاتا ہے۔ اس لیے کارکنوں کو چاہیے کہ وہ ملازمت کا آغاز کرنے سے پہلے تحریری معاہدہ کر لیں تاکہ کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ملازمت کے معاہدے میں جو مراعات درج کی گئی ہوں گی کفیل ان پر عمل کرنے کا پابند ہوتا ہے۔ اسی حساب سے تنخواہ اور چھٹی اور دیگر جو مراعات ہیں وہ بھی کارکن کو دی جاتی ہیں۔ وزارت افرادی قوت کے قانون کے مطابق گھریلو ملازمین کے لیے نوکری کے اختتام پر ان کے حقوق کا جو تعین کیا گیا ہے وہ 4 سال بعد 1 ماہ کی تنخواہ ہے۔ اس اعتبار سے اگر 4 سال سے زائد مدت ہوگی تو اسی تناسب سے حقوق وہ ادا کیے جائیں گے۔ جہاں تک ملازمت کے معاہدے کی بات ہے تو یاد رہے کہ وزارت افرادی قوت کے قانون کے مطابق ملازمت کا معاہدہ چاہے وہ گھریلو کارکن ہو یا تجارتی ادارے سے منسلک ہر کسی پر وہ انتہائی اہم ہوتا ہے۔ غیر ملکی کارکنوں کے لیے ملازمت کا معاہدہ محدود مدت کا ہوتا ہے جسے ہر سال تجدید کرانا ہوتا ہے۔ اس لیے اس بات کا خیال رکھا جائے کہ جب بھی نیا معاہدہ تحریر کیا جائے تو اس وقت وصول کی جانے والی تنخواہ اور مراعات درج کی جائیں۔
इसके अलावा एक शख्स ने पूछा, खरूज नहाई के बाद सफ़र नहीं किया जबकि इकामा भी एक्सपायर हो गया, क्या करें? वह खरूज नहाई के बाद 60 दिन की मुद्दत होती है, वीज़ा कैंसिल करना होता है। अगर नहीं किया तो अभी जो है वो मुद्दत अगर गुजर चुकी है तो 1000 रियाल का जुर्माना होगा। वो अदा करने के बाद जो है इकामा तजदीद करने के बाद आप दोबारा से फ़ाइनल एग्ज़िट भी हासिल कर सकते हैं, और अगर कंटिन्यू करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। हम मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।